अलैकुम, आप देख रहे हैं लाहौर न्यूज़। मैं हुई रखना। सिटी साहब जान चुके हैं। आपको बताएं कि सूबाई दारुल-हुकूमत में धुंध के डेरे बरकरार हैं। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 धुंध की वजह से बंद कर दी गई है। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के इस मुतालिक कहना है कि मोटरवे की बंदिश का मकसद आवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ है। शहरी दिन के औकात में सफ़र को तरजीह दें। ड्राइवर हज़रात तेज़ रफ्तारी से परहेज़ और अगली गाड़ी से मुनासिब फासला रखें। मज़ीद जान लेते हैं मुबीन हैदर से। मुबीन, बताइए। बिल्कुल ये सूरत हाल है। धुंध के पेश नज़र शहर लाहौर से मुंसलिक जो हाईवेज़ हैं उनको बंद कर दिया गया है। जो मोटरवे M2 है उसको लाहौर से कोट मोमिन तक बंद कर दिया गया, जबकि जो मोटरवे M11 है उसको लाहौर से सियालकोट जो मोटरवे उसको भी बंद कर दिया गया। और धुंध के पेश नज़र बताया जा रहा है कि जब तक धुंध के बादल छट नहीं जाते, जो मोटरवे की बंदिश का सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा। हमने देखा कि गुज़िश्ता रात जो है वो तकरीबन 10:30 या 11 बजे के बाद जो है वो हाईवेज़ को बंद करने का सिलसिला शुरू हो जाता है। जब तक धुंध ख़त्म नहीं हो जाती तब तक जो है वो हाईवेज़ को बंद रखा जाता है। और इसी तरह सूरत आइंदा भी जारी रहेगी, क्योंकि बताया जा रहा है कि धुंध का स्पेल जो है अभी भी इसी तरह जारी रहेगा जब तक प्रॉपर बारिश नहीं बरस जाती। और बारिश बरसने के फ़िलहाल अगले 2 से 3 दिन तक भी कोई इम्कानात मौजूद नहीं है। मोटरवे हुकाम का कहना है कि मोटरवे को बंद करने का मकसद आवाम की जानो माल की हिफाजत को यकीनी बनाना है। उनका कहना है कि जब मोटरवे यूज़ करें तो कोशिश करें कि प्रिकॉशनरी मेजर्स को लाजिम मलूज़ खातिर रखें। लाइन स्विचिंग का ख्याल रखें, क्योंकि लाइन स्विच करना अक्सर हादसात का बायस बनता है। तो अपनी लाइन को जो है वो लाजमी तौर पर फॉलो करें और मोटर पर ट्रैवल करते वक्त गाड़ी की स्पीड जो है मुनासिब रखें। सामने वाले गाड़ी से मुनासिब फास्ट इख्तियार करें और गाड़ी को कंट्रोल में रखें। और गाड़ी की फॉग लैंप्स वगैरह का इस्तेमाल भी लाजमी करें, ताकि किसी भी किस्म के मुमकिन हादसात का जो खतरा है वो कम से कम हो सके। और बार बार बताया जा रहा है कि कोशिश करें जब भी हाईवे पर ट्रैवल करते हैं, मोटर पर ट्रैवल करते हैं, तो मोटर पर ट्रैवल करने से पहले जो इनकी हेल्पलाइन है 130 उस पर कॉल करके रब्ता लाजमी करें। इसके साथ साथ कोशिश करें कि अगर सफ़र करना है तो सफ़र को दिन के औकात में रखें। और दिन में सुबह 10 से लेकर शाम 6 बजे तक बेहतरीन सफरी औकात बताए जाते हैं, यानी कि सुबह 10 से लेकर शाम 6 बजे के दौरान अपने सफ़र को यकीनी बनाएं, क्योंकि ये बेहतरीन सफरी औकात हैं। इवन कि धुंध के दिन में भी यहाँ इन दिनों की इस ड्यूरेशन के अंदर धुंध का जोर जो है वो काफ़ी हद तक कम कंसिडर किया जाता है कि निस्बत के सुबह के या रात के औकात में। कोशिश करें कि 10 से 6 के दौरान अपने सफरी औकात रखें, ताकि हर मुमकिन खतरे को जो है वो टाला जा सके। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। बारिशों के एक हल्के निज़ाम के आने की खुशखबरी सुना दी गई है, लेकिन पंजाब के इसके ज़्यादा असरात मुरतब नहीं होंगे। मुमकिन निज़ाम के ज़्यादा असरात मुल्क के बलाई इलाकों तक महदूद रहने का इम्कान है। पंजाब में सर्दी और धुंध की शिद्दत में इजाफा हो सकता है। रिपोर्ट करेंगे सुहेल कैसर। आलूदगी के साथ साथ अब तो जैसे खुश्क साली ने भी पंजाब में मुस्तकिल डेरे डाल लिए हैं कि माह नवंबर के बाद दिसंबर के भी खुश्क गुजरने के इम्कान में इजाफा हो रहा है। इस दौरान कल से मुल्क में बारिशों के एक हल्के निजाम की आमद की खुशखबरी तो सुनाई गई है, लेकिन इसके असरात मुल्क के बालाई इलाकों तक ही महदूद रहने का इम्कान है। 19 दिसंबर से लेकर 22 दिसंबर तक एक वेस्टर्ली वेदर सिस्टम है जो कि मुल्क के मगरबी और बलाई इलाकों को असरअंदाज करेगा। इस वेदर सिस्टम के तहत बलूचिस्तान के पहाड़ी इलाकों, बलाई KPK, GB और कश्मीर में अच्छी बर्फबारी के इम्कान आता है। मुमकिन निज़ाम के असरात पंजाब पर सिर्फ इसी हद तक मुरतब होने का इम्कान जाहिर किया गया है कि इसके बायस सर्दी और धुंध की शिद्दत में इजाफा हो सकता है। बारिशें ना होने के बायस खुश्क साली की सूरत हाल पैदा हो रही है। अगर हम बात करें क्लाइमेटोलॉजिकली तो दिसंबर की जो रेनफॉल है वो तकरीबन 6 मिलीमीटर है एवरेज। लास्ट 30 ईयर की बात करें तो अभी तो दिसंबर में कोई बारिश नहीं हुई और आगे भी हल्की बारिश के चांसेस हैं। मीन के जो इस साल दिसंबर है वो मामूल से उसमें जो बारिशें हैं वो कम है। इस सूरत हाल को मौसमियाती तब्दीलियों के तनाजुर में देखा जा रहा है। कैमरामैन बिलाल के साथ सुहेल कैसर, लाहौर न्यूज़। मतवक्की बर्फबारी के पेश नज़र PDMA ने इमदादी सामान की खेप मरी भिजवा दी है। इमदादी सामान में रिसर्च एंड रेस्क्यू जैकेट्स, जबकि खेमे और दीगर सामान भी शामिल है। सयाहों की रहनुमाई के लिए मरी में सहूलियत सेंटर्स भी कायम कर दिए गए हैं। मरी में बर्फबारी की सूरत में किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए PDMA ने इमदादी सामान की खेप मरी रवाना कर दी। इमदादी सामान में रेनकोट, कंबल, गर्म दस्ताने, छतरियां, टोपियां और दीगर जरूरी सामान शामिल है। इस मौके पर मुनक्किदा तकरीब से खिताब में चेयरमैन काबीना कमेटी बराए डिजास्टर मैनेजमेंट ख्वाजा सलमान रफीक ने कहा कि जरूरत के पेश नजर मजीद इमदादी सामान की फराहमी की तैयारी भी मुकम्मल है। आज की जो बेसिक तकरीब है वो मरी में जो स्नो के हवाले से है, और हमने जो सामान हर साल मरी इंतज़ामिया के हवाले करते हैं, रेस्क्यूज़ के हवाले करते हैं, जिस पे मुख्तलिफ़ खैमाजात शामिल होते हैं, लॉन्ग बूट शामिल होते हैं, बेलचे शामिल होते हैं, और मुख्तलिफ़ शायद ज़रूरत जो वहाँ पे खुदा न खास्ता बर्फबारी की सूरत में एक आम आदमी के
اس کے ریلیف کے لیے کام آتی ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے پنجاب عرفان علی کاٹھیا نے کہا کہ مری میں سیاحوں کی رہنمائی کے لیے سہولت مراکز بھی قائم کر دیے۔ انہوں نے سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے جاری اقدام کی تفصیلات بھی بتائی۔ 14 کے 14 فیسیلیٹیشن سینٹرز اور وہ تمام اس روٹ پہ ہیں جس پہ انفارچونیٹلی پچھلی دفعہ بھی حادثہ ہوا اور اب بھی خدا نخواستہ بہت زیادہ برف باری یا سنو بلیزرڈ کی صورت میں چیلنج درپیش آ سکتا ہے۔ ان 13 آئٹمز میں وہ تمام چیزیں اویلیبل ہیں کہ جو سیاح بھی جہاں جتنے تفریح کے لیے جائیں اور خاص طور پہ جو رسپونڈرز ہیں ان کے لیے ایک پراپر بندوبست ہے کہ وہ لوگوں کو پراپرلی فیسیلیٹیٹ کر سکیں۔ عرفان علی کاٹھیا نے بتایا کہ سیلاب متاثرین کے لیے امدادی پیکج کا سلسلہ رواں ماہ کے اختتام تک مکمل کر لیا جائے گا۔ منشیات کے خلاف جنگ میں حکومت پنجاب کا بڑا فیصلہ، پہلی بار منشیات کے مقدمات کے لیے خصوصی عدالتیں قائم ہوں گی۔ منشیات کے کیسز اب عام عدالتوں کے بجائے خصوصی عدالتوں میں چلیں گے، رپورٹ کریں گے حسن رضا۔ منشیات کے خلاف جنگ میں پنجاب حکومت کا بڑا قدم، صوبے میں پہلی بار منشیات کے مقدمات کے لیے خصوصی عدالتیں قائم کرنے کی منظوری۔ ذرائع کے مطابق اب منشیات کے کیسز عام عدالتوں کے بجائے خصوصی عدالتوں میں چلیں گے تاکہ برسوں تک مقدمات لٹکنے کا سلسلہ ختم ہو۔ حکام کا کہنا ہے کہ پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس فورس کے درج مقدمات میں تاخیر کے باعث تفتیش اور گواہی کا عمل متاثر ہوتا ہے، ملزم قانونی موشگافیوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور کئی کیسز کمزور پڑ جاتے ہیں۔ خصوصی عدالتوں کے قیام سے پروسیکیوشن اور عدالتی کارروائی دونوں میں بہتری آئے گی، چالان بر وقت پیش ہوں گے اور گواہوں کے بیانات جلد ریکارڈ ہو سکیں گے۔ منصوبے کے مطابق سیشن ججز اور مجسٹریٹس کو خصوصی عدالتوں کے اختیارات دیے جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق لاہور ہائی کورٹ سے مشاورت کے بعد خصوصی عدالتوں کے قیام کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی منظوری بھی دے دی گئی ہے۔ محمد حسن رضا، لاہور نیوز۔ حکومت پنجاب کا ٹریفک آرڈیننس 2025 پر نظر ثانی کا اعلان، ڈرائیورز کا بلا وجہ چلان نہیں کیا جائے گا۔ ٹرانسپورٹرز اور حکومت کے درمیان کامیاب مذاکرات کا مشترکہ اعلامیہ جاری، پبلک ٹرانسپورٹ کو 3 سال کے لیے روٹ پرمٹ کی منظوری دی گئی ہے۔ یہ رفتار کی کال واپس لینے کے اعلان کے بعد مشترکہ اعلامیہ جاری۔ اعلامیہ کے مطابق حکومت پنجاب نے ٹریفک آرڈیننس 2025 پر نظر ثانی کا اعلان کیا ہے، ڈرائیورز کا بلا وجہ چلان نہیں کیا جائے گا۔ ٹرانسپورٹ کے لیے نئی اسکیم لانے کی تجویز اور 3 سال کے لیے روٹ پرمٹ کی منظوری۔ لاری اڈوں میں غیر معیاری تیل کی فروخت بند کرنے کی ہدایت۔ ٹرانسپورٹرز اور پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کے درمیان بات چیت میں بریک تھرو اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا شکریہ ادا کیا۔ مشترکہ بیان میں ٹرانسپورٹ کے شعبے کو صنعت کا درجہ دینے کا خیر مقدم کیا گیا۔ گڈز ٹرانسپورٹ کمیٹی، منی مستا ٹرانسپورٹ کمیٹی، پبلک ٹرانسپورٹ کمیٹی اور اسٹاف ڈیوٹی وہیکل کمیٹیز کی مل کر سفارشات کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا، ڈیڈ لاک کسی کے مفاد میں نہیں، بات چیت سے ہی بہتری آتی ہے۔ 4 کمیٹیاں قائم کر دی ہیں جو پورا سال ٹرانسپورٹرز کے ساتھ مل کر کام کرے گی۔ ٹرانسپورٹ اور ٹریفک سسٹم عالمی پریکٹسز کے مطابق بنایا جائے گا۔ آرڈیننس کے بعد 21 لاکھ لائسنس بنے، پہلے لوگ بغیر لائسنس گاڑیاں چلا رہے تھے۔ وزیر اعلیٰ نے وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر کو کمیٹی کا کوارڈینیٹر مقرر کیا ہے۔ ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے مریم نواز افہام و تفہیم سے مسائل حل کرنے والی پہلی وزیر اعلیٰ ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کہتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ ان کی جانب سے کہا گیا کہ ہمسایہ ملک کا انتخاب کسی کے اختیار میں نہیں، جغرافیہ ہی یہ طے کرتا ہے کہ ہمسایہ کون ہوگا۔ کشیدگی، جنگ اور بارود کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، بات چیت کے دروازے ہمیشہ کھلے رہنے چاہیے، رپورٹ کریں گے آتی پرویز۔ پنجاب یونیورسٹی میں سارک چارٹر ڈے کے حوالے سے تقریب، مہمان خصوصی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے اپنے خطاب میں کہا، اگر موجودہ صورتحال میں بہتری نہیں آ رہی تو متبادل راستے تلاش کرنا ہوں گے۔ علاقائی تعاون کے لیے سارک کی طرز پر یا اس کے متبادل کسی پلیٹ فارم پر بھی غور کیا جا سکتا ہے تاکہ خطے میں بات آگے بڑھ سکے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا، پاکستان نے پہلگام واقعے پر تھرڈ پارٹی تحقیقات کی پیشکش کر کے بھارتی پروپیگنڈے کو بے اثر کیا۔ افغانستان اور بھارت کے ساتھ جاری کشیدگی نے خطے کو مزید عدم استحکام سے دوچار کیا ہے۔ علاقائی تعاون سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، بات چیت کے دروازے ہمیشہ کھلے رہنے چاہیے۔ ہندوستان کا یہ مقدمہ ایک عرصے سے اپنی طبعی موت مر گیا جس دن پاکستان کی حکومت نے بڑا درست انداز میں ایک تھرڈ پارٹی پروب کی بات کی۔ اب کسی بھی تنازع میں آپ یہی کہہ سکتے ہیں، سو دیٹ واز اے ویری وائز تھنگ ٹو بی سیڈ اینڈ اٹ بور فروٹس۔ پوری دنیا نے ہماری ڈپلومیٹکلی
इस पोजीशन को तस्लीम किया। मलिक मोहम्मद अहमद खान का मजीद कहना था कि कशीदगी, जंग और बारूद किसी मसले का हल नहीं, मंतक और दलील ही बेहतरी का रास्ता दिखाती है। कैमरामैन सजाद के साथ आतिफ परवेज, लाहौर न्यूज़। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 2 का इजलास सदारत चेयरमैन सैयद अली हैदर किरानी ने की है। पंजाब असम्बली और मुख्तलिफ देकर महकमों के अफसरान ने शिरकत की। इजलास में सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट से मुतालिक मुतअद्दिद ऑडिट पैरास पर गौर किया गया। रमज़ान बसाके क़याम पर अखराजात, जबकि CCTV की रेंटल सर्विसेज को छुपाना, मशीनरी और आलात की खरीदारी, सिक्योरिटी कैमरों की मरम्मत ऑडिट पैरास से गौर है रहे और मुख्तलिफ तकरीबात के लिए खदमात के असूल पर अखराजात, नकारा गाड़ियों की नीलामी ना करना, ट्रांसपोर्ट की मरम्मत, हार्डवेयर, फर्नीचर और लॉग बुक्स की अदम फ्राहमी भी ऑडिट पैरा के हिस्सा थी। कमेटी ने ऑडिट पैरास के जरिए की गई रिक्वायर्स पर इत्मीनान का इज़हार करते हुए मुतल्लिका महकमों की कारकर्दगी को भी सराहा। पंजाब असम्बली के 37वें इजलास का एजेंडा जारी। इजलास जुम्मे की दोपहर 2 बजे शुरू होगा। इजलास में महकमा ज़राअत पूछे गए सवालात के जवाबात देगा। इजलास की सदारत स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान करेंगे। अरकान असम्बली इजलास 0 ओवर नोटिस पेश करेंगे। इजलास में 5 तहरीकें इल्तवाए कार से बहस आएंगी। इजलास में दी पंजाब फिल्म डेवलपमेंट अथॉरिटी बिल 2025 भी पेश किया जाएगा। इजलास में पंजाब मासूर अफराद को अताए इख्तियार तरमीमी बिल 2025 भी पेश किया जाएगा। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज ने अहम मोहते पर तैनाती कर दी है। ज़िशान आशिक मलिक वज़ीर-ए-आला के मुशीर बराए सियासी अमूर मुकर्रर हुए हैं। ज़िशान आशिक मलिक की तकर्री पंजाब एडवाइजरी ऑर्डिनेंस 2002 के सेक्शन 3 के तहत की गई है। ज़िशान आशिक मलिक की स्पेशल असिस्टेंट टू वज़ीर-ए-आला की तकर्री ख़त्म कर दी गई है। ज़िशान आशिक मलिक की बेहतरीन खिदमात को सराहते हुए वज़ीर-ए-आला ने मुशीर बराए सियासी अमूर मुकर्रर कर दिया है। महकमा SNGD कैबिनेट विंग ने इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। पंजाब असम्बली में भारत में मुस्लिम खातून के साथ पेश आने वाले वाक़ये के खिलाफ एक और मुसम्मती करारदाद जमा करवा दी गई है। करारदाद अपोजिशन अरकान की जानिब से जमा करवाई गई। करारदाद पर रुकन पंजाब असम्बली वकास महमूद मान, आशफा रियाज और मोहम्मद नदीम कुरैशी के दस्तखत भी शामिल हैं। करारदाद के मतन में ये कहा गया है कि ऐवान भारत के सूबा बहार के वज़ीर-ए-आला नीतीश कुमार की जानिब से तकरीब में एक मुस्लिम लड़की का नकाब उतारने की बेशर्माना और नस्ल परसाना हरकत की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करता है। ये वाक़या भारत में अक़लियतों के साथ रवा रखे जाने वाला नारवा, गैर इखलाकी और तौसुब पर मबनी रवैये को बेनकाब करता है, जबकि भारत खुद को सेकुलर रियासत कहलवाने का दावेदार है। क्रिश्चियन फेलोशिप ऑफ पाकिस्तान के ज़रिए तमाम क्रिसमस की तकरीब मुनक्किद हुई। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। स्पीकर पंजाब असम्बली ने मसीह बरादरी के साथ केक काटा और क्रिसमस की मुबारकबाद भी दी। ये रिपोर्ट देखिए। क्रिश्चियन फेलोशिप ऑफ पाकिस्तान के ज़ेरे एहतमाम क्रिसमस की तकरीब मुनक्किद की गई। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा, मसीही बरादरी ने पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में नुमाया किरदार अदा किया। मैं इस बात का तो, इस अकीदे का तो मैं कायल हूँ कि सबको बाहमी इत्तफाक के साथ एक दूसरे के फेथ का एहतराम करना चाहिए। यही सारे मज़ाहिब हमें दर्स देते हैं और एक दूसरे की हमें तकरीम करनी चाहिए, एक दूसरे के फेथ को रिस्पेक्ट करना चाहिए। सूबाई वज़ीर अक़लियती अमूर रमेश सिंह अरोड़ा ने कहा, पाकिस्तान का आइन तमाम मज़ाहिब को बराबरी के हुकूक देता है। मसीही बरादरी ने इस मुल्क के लिए बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। पंजाब हुकूमत ने 1 लाख खानदानों को मिनॉरिटी कार्ड दिए। इस बार एक दिन नहीं बल्कि पूरा महीना क्रिसमस मनाया जाएगा। पाकिस्तान का आइन इको गल करता है कि पाकिस्तान च वसण वाला हर पाकिस्तानी बराबर का शहरी है। आज तो पहले क्रिसमस हमेशा 25 दिसंबर या 24 दिसंबर गवर्नर हाउस कुछ MP साहबान खड़े होंगे सन, खड़े होके चीफ गेस्ट नाल केक कटते सन। बिशप इरफान जमील साहब मौजूद है, इस चीज़ की गवाही देंगे। वो एको दिन केक कट के क्रिसमस हो जाता है। इस दफ़ा जो क्रिसमस का ऐलान होया, मैनू वज़ीर आला पंजाब ने हिदायत की कि इस दफा क्रिसमस एक दिन नहीं पूरा महीना असी क्रिसमस मनावांगे। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने मसीही बरादरी के साथ क्रिसमस का केक काटा और दिली मुबारकबाद पेश की। कैमरामैन सद्दाम के साथ सज्जाद हुसैन, लाहौर न्यूज़।
بیرون ملک جانے والے کسی بھی مسافر کو آف لوڈ کرنے پر تحریری وجوہات کی فراہمی لازم قرار دی گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس رضا بادشاہ نے قرار دیا کہ نظامی ضوابطیدی خواہ کتنی ہی وسیع کیوں نہ ہو، شہریوں کی آزادی کو سلب کرنے کا جواز فراہم نہیں کیا جا سکتا۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ مسافروں کو روانگی سے عین قبل آف لوڈ کیا جاتا ہے۔ لا افسران قانونی دفعات کا حوالہ دیں جو انہیں ایسی صورتحال میں مسافروں کو روکنے کا اختیار فراہم کرتی ہوں۔ انتظامی ضوابطیدی خواہ کتنی ہی وسیع کیوں نہ ہو، شہریوں کی آزادی سلب کرنے کا جواز فراہم نہیں کر سکتی۔ سفری دستاویزات موجود ہونے پر مناسب قانونی کارروائی پر عمل کیے بغیر کسی کو سفر سے محروم نہ کیا ہو۔ پرواز سے اتارنے بارے کوئی تحریری وجوہات ریکارڈ پر موجود نہیں۔ درخواست گزار کو تحریری طور پر پرواز سے اتارنے کی وجوہات فراہم کی جائیں گی۔ کسی بھی شخص کو بیرون ملک سفر سے روکنے کے اقدام کے وقت ہی اس کو تحریری وجوہات فراہم کرنا لازم ہے۔ یہ محض ایک رسمی کارروائی نہیں بلکہ فرد کے حق کے دادرسی کے تحفظ کے لیے ایک بنیادی ضمانت ہے۔ لا افسر نے بیان دیا کہ مناسب قانونی کارروائی کے اصولوں کی خلاف ورزی آئین میں دی گئی آزاد نقل و حرکت کی بھی خلاف ورزی کے مترادف ہے۔ پنجاب پراپرٹی آنرشپ ایکٹ کے خلاف 6 درخواستوں پر اعتراضات ختم۔ لاہور ہائی کورٹ نے حکومت پنجاب سے 22 دسمبر کو وضاحت طلب کر لی۔ چیف جسٹس علی نیلم نے قرار دیا کہ پاکستان جنگل بن گیا ہے، اسی اور پٹواری کو جج بننے کا شوق ہے تو امتحان دے کر سسٹم کا حصہ بنے۔ پیرا ایکٹ بناتے وقت کسی قانونی دماغ سے مشورہ ہی کر لیتے۔ رپورٹ کریں گے محمد اشفاق۔ لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم نے ایڈوکیٹ قمر زمان سمیت دیگر کی درخواستوں پر سماعت کی۔ درخواست گزاروں کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ پنجاب حکومت نے پراپرٹی تنازعات کے حل کے لیے نیا قانون بنایا ہے۔ فیصل آباد میں پراپرٹی 50 سال لیز پر لی تھی۔ کیس عدالت میں زیر التوا تھا کہ دوسرے فریق نے نئے قانون کے تحت ڈی سی کو درخواست دی۔ ڈی سی فیصل آباد نے درخواست پر پراپرٹی سیل کر دی۔ عدالت ڈی سی کا فیصلہ کالعدم قرار دے۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے پنجاب حکومت کے پراپرٹی سے متعلق بنائے گئے قانون پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے ریمارکس کیے، یہ کیا مذاق ہو رہا ہے؟ پٹواری اور اے سی کو جج بننے کا شوق چڑھا ہے۔ ایک معاملہ عدالت میں زیر التوا ہے تو دستاویز تیار کرتا ہے، کیا وہی لوگوں کی پراپرٹیوں کا فیصلہ کرے گا؟ ہم یہ ظلم نہیں ہونے دیں گے۔ اے سی اور پٹواری کو جج بننے کا اتنا شوق ہے تو امتحان دے کر سسٹم کا حصہ بنے۔ چیف جسٹس نے سرکاری وکیل سے استفسار کیا، آپ کا پیرا کیا کر رہا ہے؟ کیا اب پیرا لوگوں کو ڈگریاں دے گا؟ یہ قانون کس نے بنایا؟ کیا کسی قانونی دماغ